सऊदी अरब और खलीजी ममालिक में आज ईद मनाई जा रही है। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी में नमाज ईद के बड़े इज्तिमा। मस्जिदुल हराम में इमाम काबा शेख अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने नमाज ईद की इमामत कराई। फ़लस्तीन की आज़ादी की दुआ। सऊदी अरब की 12,000 से ज़ायद मसाजिद में नमाज ईद अदा की गई। मनासिक हज का सिलसिला जारी। मुज़दलिफ़ा में हुज्जाज कराम का रात खुले आसमान तले क़याम। हुज्जाज आज जमरात में बड़े शैतान को कंकरियां मारेंगे। कुर्बानी के बाद फरीज़ा हज मुकम्मल हो जाएगा। हुज्जाज सर मुंडवाने के बाद एहराम खोल देंगे। तवाफ़ ज़ियारत के लिए मस्जिदुल हराम जाएंगे, सही करेंगे। बरतानिया, अमरीका, कनाडा में भी आज ईद मनाई जा रही है। पाकिस्तान में ज़िला खैबर के मुख्तलिफ मुकामात पर ईद उल अज़हा की नमाज अदा कर दी गई। कराची की बोहरी बरादरी भी आज ईद मना रही है। कराची में सदर की ताहिरी मस्जिद में ईद उल अज़हा की नमाज अदा कर दी गई। और T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान का आज अलविदाई मैच। ग्रीन शर्ट्स आज आयरलैंड से मुकाबला करेंगे। शाहीन हारे या जीतें, घर वापसी के सिवा कोई चारा नहीं। और पाकिस्तान में ज़िला खैबर के मुख्तलिफ मुकामात पर ईद उल अज़हा की नमाज अदा कर दी गई। खैबर बाड़ा में हर साल ईद सऊदी अरब के साथ मनाई जाती है। कराची की बोहरी बरादरी भी आज ईद उल अज़हा मना रही है। कराची में सदर की ताहिरी मस्जिद में ईद उल अज़हा की नमाज अदा कर दी गई। वादा है IMF का ये आखिरी प्रोग्राम होगा। बैरूनी सरमायाकारी से फ़ायदा उठाने के लिए जामे प्लान बना लिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कौम से खिताब। कहा करप्शन का मरकज़ बने इदारों का खात्मा फ़र्ज़ बन गया। बोझ बने इदारों से मुताल्लिक जल्द सख्त फैसले होंगे। अवामी पैसे पर अयाशी नहीं होगी। एक एक ढेला मुल्क पर खर्च होगा। कोई दबाव बर्दाश्त नहीं करूँगा। जो कुर्बानी देनी पड़ेगी मिल कर देंगे। 5 साल में बेरोज़गारी और गुर्बत की कमर तोड़ देंगे। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत वफाकी हुकूमत में इदारा जाती स्ट्रेटेजिक इस्लाहात के हवाले से इजलास। शुरका को स्ट्रेटेजिक रिफॉर्म्स रोड मैप पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। शहबाज शरीफ ने कहा इस्लाहाती एजेंडे का महवर गवर्नेंस में बेहतरी और बेहतरीन सर्विसेज की फराहमी है। तमाम वफाकी वजारतें इस्लाहात के हवाले से भरपूर ताउन करें। इस्लाहाती एजेंडा के हवाले से कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। महंगी बिजली मजीद महंगी होने का इम्कान। नेपरा में बिजली ₹3.41 फी यूनिट महंगी करने की दरख्वास्त। CPPA ने बिजली की कीमत में इजाफे की दरख्वास्त जमा कराई। इजाफा मई की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में मांगा गया है। नेपरा की जानिब से दरख्वास्त पर 28 जून को समाअत होगी। नॉन फाइलर अमेरिका, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया और दुबई नहीं जा सकते। सेनेट की कायमा कमेटी खजाना ने नॉन फाइलर के बैरून मुल्क सफ़र पर पाबंदी की तजवीज़ मंजूर कर ली। नॉन फाइलर हज और उम्रा कर सकेंगे। नॉन फाइलर की बिजली और गैस भी कटेगी। 5 लाख नॉन फाइलर्स की फहरिस्त में सालाना 20 लाख से ज़ायद आमदन वाले लोग हैं। प्रोफेशनल्स पर 45% टैक्स नाफिज होगा। क्या नॉन फाइलर शादी कर सकते हैं? सेनेटर शिबली फराज का चेयरमैन FBR से सवाल। बजट अहदाफ हासिल करेंगे। लाखों घरों की तामीर का टारगेट वक्त पर पूरा करेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा रेड लाइन बस मंसूबे की राह में रुकावटें दूर हो गईं। कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे पर पेशरफ्त नहीं हो सकी। K4 नए सिस्टम पर 170 अरब रुपए सिंध हुकूमत लगाएगी। तरक्याती और गैर तरक्याती अखराजात। वज़ीर आला को 5 अरब के अखराजात का स्वाबदीदी इख्तियार होगा। पंजाब में दीगर सेक्टर में स्वाबदीदी फंड्स शामिल किए गए। सूबाई वज़रा की स्वाबदीदी ग्रांट के लिए 1 करोड़ मुख्तस करने की तजवीज़। स्पीकर की स्वाबदीदी ग्रांट के लिए 50 लाख, डिप्टी स्पीकर की स्वाबदीदी ग्रांट 30 लाख रुपए करने की सिफारिश। वज़ीर आला मरियम नवाज की ईद पर आलाइशों की बरवक्त सफाई की हिदायत। कहा सफाई का मयार वज़ीर आला शहबाज शरीफ दौर जैसा होना चाहिए। तमाम सूरत हाल की खुद निगरानी करूंगी। ट्रांसपोर्ट किरायों में कमी न होने पर वज़ीर आला बरहम। किरायों में कमी के लिए ऑपरेशन शुरू करने की हिदायत। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का शब कदर में फ्रंटियर कांस्टेबलरी के तारीखी किले का दौरा। किले के मुख्तलिफ हिस्से देखे। जंजीरों में जकड़े किले के असली और कदीमी दरवाज़ों में गहरी दिलचस्पी का इजहार।
وزیر داخلہ نے وزٹر بک میں تاثرات بھی درج کیے۔ محسن نقوی کا اسلام آباد کے تھانہ کراچی کمپنی کا بھی دورہ۔ محسن نقوی کمروں کی ابتر صورتحال پر برہم، تھانے میں موجود شہریوں سے مسائل سنے، کہا اسلام آباد کے تھانوں کو اپ گریڈ کریں گے۔ ساہیوال ٹیچنگ اسپتال میں ڈاکٹروں کی گرفتاری پر ینگ ڈاکٹرز کا احتجاج۔ لاہور، رحیم یار خان، گجرانوالہ سمیت پنجاب بھر کے سرکاری اسپتالوں میں ہڑتال۔ لاہور میں جنرل اسپتال، جناح سروسز، گنگا رام اور میو اسپتال کے آؤٹ ڈور بند رہے۔ شیخ زائد، پی آئی سی، لیڈی ولنگٹن، لیڈی ایچسن میں بھی علاج معالجہ نہیں ہوا۔ راولپنڈی میں ہولی فیملی بے نظیر ڈی ایچ کیو اسپتال میں مریض خوار ہوئے۔ وزیراعظم شہباز شریف کا امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے رابطہ۔ شہباز شریف نے عید کی مبارکباد دی۔ فلسطین کے مظلوم عوام کی حالت زار پر تبادلہ خیال۔ خطے میں خونریزی کا فوری خاتمہ یقینی بنانے پر اتفاق۔ شہباز شریف نے دورہ پاکستان کی دعوت قبول کرنے پر امیر قطر کا شکریہ ادا کیا۔ شہباز شریف کا عمان کے سلطان کو بھی فون عید کی مبارکباد دی۔ عالمی بینک نے پاکستان کے لیے 15 کروڑ ڈالر کی منظوری دے دی۔ رقم پنجاب میں لڑکوں اور لڑکیوں کی پرائمری تعلیم کے حوالے سے خرچ ہوگی۔ منصوبے سے 50 لاکھ بچے اور 1,65,000 ٹیچرز براہ راست مستفید ہوں گے۔ رقم سے 2022 کے سیلاب میں متاثرہ پرائمری اسکولوں کی بحالی کا کام ہوگا۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مستقل مشن کے اکاؤنٹس پر ہیکرز کا حملہ۔ ہیکرز نے انفارمیشن ونگ کا یوٹیوب چینل اور ای میل آئی ڈی ہیک کر لی۔ یوٹیوب چینل کے نام کے ساتھ بینرز اور کانٹینٹ بھی تبدیل کر دیا۔ اقوام متحدہ میں پاکستانی مشن کی یوٹیوب چینل کی ریکوری تک تمام ویڈیوز اور ای میلز نظر انداز کرنے کی اپیل۔ اسرائیلی فوج کے فلسطین میں وحشیانہ مظالم جاری۔ تازہ کارروائی میں 25 فلسطینی شہید، 30 زخمی ہو گئے۔ طفا میں ظالمانہ کارروائی میں شیرخوار بھی شہید۔ اسرائیلی فوج نے رفح کراسنگ پر موجود مسجد کو ریسٹورانٹ بنا دیا۔ اسرائیل نے غزہ میں آثار قدیمہ کے 206 مقامات بھی تباہ کر دیے۔ روس یوکرین تنازع میں نیا موڑ۔ روسی صدر پیوٹن نے نیا امن فارمولہ پیش کر دیا۔ پیوٹن کا کہنا ہے کہ یوکرین کی فوج روس سے الحاق کرنے والے علاقوں سے نکل جائے۔ یوکرین سے متعلق سمجھوتوں کو عالمی معاہدوں کی شکل دینا ہوگی۔ کریمیا اور سیوستوپول کو بھی روسی علاقے تسلیم کرنا ہوگا۔ ملک میں گرمی کا راج برقرار۔ چاروں صوبوں میں گرمی کی شدت بڑھ گئی۔ بھکر اور سبی 48 ڈگری کے ساتھ گرم ترین شہر۔ نورپور تھل 47، گجرانوالہ میں 46 ڈگری ریکارڈ۔ حافظ آباد، جیکب آباد، جہلم، سرگودا، لیا، قصور، ناروال اور اوکاڑہ میں 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ لاہور اور اسلام آباد میں گرمی کا میچ برابر، پارہ 43 ڈگری رہا۔ پشاور 42، کراچی 38 اور کوئٹہ میں 37 ڈگری رہا۔ اور عید شاپنگ زوروں پر، مقابلہ سخت۔ خواتین نے بازاروں کا رخ کر لیا۔ کپڑوں کی خریداری جاری، میچنگ جیولری، چوڑیاں، جوتے خریدنے میں مصروف۔ بچے بھی پیچھے نہ رہے، کسی کو جوتا، چشمہ تو کسی کو گھڑی کا شوق۔